तमाम सब्सक्राइबर्स का शुक्रिया। MZS टीवी को आपके साथ 5 साल मुकम्मल हो गए हैं। अस्सलाम वालेकुम। सारे दोस्त पूछते हैं कि पाकिस्तान में प्रॉपर्टी के हालात कब दुरुस्त होंगे, और आज मैं ये हक़ाइक़ बताने जा रहा हूँ। बाकायदा से आपको एविडेंस दूंगा कि हालात कब दुरुस्त होंगे, टाइम भी बताने जा रहा हूँ। और आपके जो प्लॉट्स ब्लूवर्ड सिटी में हैं, फैसल टाउन फेज़ 2 में हैं, किंगडम वैली में हैं, या इस तरह की हाउसिंग सोसाइटीज़ में गुलबर्ग में हैं, इसके अलावा पार्क व्यू सिटी में, इनके बारे में भी बताऊँगा कि ये कब बेहतर होंगे। आगे जाने से पहले आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि आप अगर 5 मरला, 7 मरला, 10 मरला और 1 कनाल के प्लाट रजिस्ट्री इंतकाल मौका पर कब्ज़ा ख़रीद कर फौरी घर बनाना चाहते हैं मरी में, तो आप हमारे इस नंबर पर रब्ता करें जो आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा है। दुरुस्त फैसले इश्तिहारात से नहीं, खबर, तहकीक और तज्जिये से होते हैं। अगर आप भी प्रॉपर्टी मार्केट का उतार चढ़ाव जानना चाहते हैं तो MZS टीवी सब्सक्राइब करें। यहाँ आपको रोजाना की बुनियाद पर आपकी प्लॉट की ताज़ा तरीन अपडेट और प्रॉपर्टी मार्केट के उतार चढ़ाव की खबरें मिलेंगी। दोस्तों, मेरा नाम कामरान खान है और आप MZS यूट्यूब वीलॉग देख रहे हैं। प्रॉपर्टी की एक और दिलचस्प वीडियो के साथ आपको मैं खुश आमदीद कहता हूँ। आप सब दोस्त जानना चाहते हैं कि पाकिस्तान में प्रॉपर्टी के हालात कब दुरुस्त होंगे। असल में पाकिस्तान में प्रॉपर्टी के हालात पहले नंबर पे इकॉनमी है, लेकिन इकॉनमी से भी ज़्यादा बढ़कर यूज़लेस प्रोजेक्ट्स और यूज़लेस प्लॉट्स जो मार्केट के अंदर पड़े हुए हैं, जब तक उनकी डिमांड क्रिएट नहीं होती उस वक्त तक प्रॉपर्टी के हालात ठीक नहीं होते। देखें, जब हम कहते हैं पाकिस्तान में प्रॉपर्टी के हालात ख़राब हैं और 80% से ज़ायद क्रैश पे खड़ी है, तो उस वक्त याद रखिए कि हम उन प्रोजेक्ट्स के हवाले से बात कर रहे होते हैं जो शहर से दूर दराज है, नए बन रहे हैं और हमने उनके अंदर फाइल्स खरीदी हुई हैं। अब आप खुद अंदाज़ा लगाएं, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, लाहौर, कराची, जिन नई बनने वाली हाउसिंग सोसाइटीज़ के अंदर हमने इन्वेस्ट किया हुआ है, वो आप अपने प्रोजेक्ट को ज़रा देखें कि वो शहर से, आबादी से, अस्पताल से ये कितना दूर है। यानी कि आज अगर उस प्रोजेक्ट के अंदर आपका प्लॉट पोजेशनल हो जाता है और आप वहाँ पे अगर घर बनाते हैं, तो आप खुद अंदाज़ा लगाएं कि आपका अगर ऑफिस इस शहर के मरकज़ में है या अंदर है, तो आपको ऑफिस से घर तक कितना ट्रैवल करना पड़ेगा। आपके बच्चे अगर किसी यूनिवर्सिटी या स्कूल में हैं, तो स्कूल तो आजकल सोसाइटीज़ ने खुद बनाए हुए हैं, लेकिन यूनिवर्सिटीज़ में हैं तो वो उन्हें कितना ट्रैवल करना पड़ेगा वो देख लें। ठीक है, इसी तरह अगर आपने किसी हॉस्पिटल में जाना है, छोटे मोटे हॉस्पिटल तो सोसाइटीज़ खुद बना लेती हैं, लेकिन अगर अल्लाह ना करे आपके घर के अंदर कोई हार्ट पेशेंट है, तो आप फिर देखें कि आपने कितना घंटा, 1.5 घंटा, 2 घंटे का सफ़र करना है, फिर रोड के रश, फिर एम्बुलेंस के लिए रास्ता नहीं, ये सारी ट्रबल्स होती है। और इन सब से बढ़ के जो डेली आना जाना होता है ना ऑफिस से घर, वो बंदे को मारता है कि एक बंदे का जो रेंट होता है, जो घर का सरपरस्त होता है, उसका अगर 10, 15, 20 हज़ार रुपया रेंट की मद में, और फिर जो 1.5-2 घंटे टाइम वेस्ट है वो भी हो जाए, तो फिर वो फेड अप हो जाता है। वो कहता है यार, यहाँ मैंने घर तो बना लिया, लेकिन इसे छोड़ के तो मैं भाग जाऊँ, अब मैं जाके अपने ही ऑफिस के नज़दीक कोई छोटा सा फ्लैट रेंट पे ले लेता हूँ। प्रॉपर्टी कब बेहतर होगी? देखें, आपने जिस हाउसिंग सोसाइटी के अंदर प्लॉट खरीदा है, जब उस हाउसिंग सोसाइटी के प्लॉट की डिमांड क्रिएट होगी, ये हुकूमत के ऊपर नहीं है, ये इकोनॉमी के ऊपर नहीं है। देखें, अगर हम ये कहते हैं कि इकोनॉमी इस वक्त ठीक काम नहीं करती, पाकिस्तान के रुपए के ऊपर प्रेशर है, पाकिस्तान में कुव्वत ख़रीद ख़त्म हो चुकी है, तो दूसरी तरफ हम ये देख रहे हैं कि अंदरूने शहर रेनोवेट करके मकान जो बेचे जा रहे हैं उनके अंदर प्रॉफिट आ रहा है। ये भी तो हम देख रहे हैं ना। यानी कि आज एक मकान आप ले लेते हैं, अंदरूने शहर ले लें, और वो मकान आप 3 महीनों के अंदर अंदर बेच देते हैं। ये भी तो हम देख रहे हैं ना, क्योंकि इस मकान की जो अंदरूने शहर मकान है, इसकी डिमांड मौजूद है। मैंने अभी कोई 6 महीने पहले देखा है, यहाँ मोरगा आटा कायल के बिल्कुल करीब 60 कनाल जगह खाली पड़ी हुई थी, उसे काट के बेचा गया। किस तरह? मरला 20 लाख रुपया मरला।
اور آج جا کے دیکھیں تو وہاں میکسیمم مکان بنے ہوئے ہیں اور سنگل پلاٹ موجود نہیں ہے. 20 لاکھ روپیہ مرلہ لوگوں نے خریدا ہے. حالانکہ مرگا کے حوالے سے بات کریں نہ اس جگہ پہ کوئی بڑا روڈ جاتا ہے, مطلب چھوٹا سا کنجسٹڈ پاپولر روڈ ہے, سزوکیاں ہیں, مرگا اٹکائل سے جو نکلتا ہے آگے جو گراؤنڈ آتا تھا وہ سارا کا سارا کنجسٹڈ پاپولیٹڈ بن گیا جی. سو وہاں پہ لوگوں نے کتنے تیزی سے, ایک میرے خیال میں مورگا اٹکائل کے بیک سائڈ پہ جو آبادی ہے نا اسے آپ ڈیولپ آبادی نہیں کہہ سکتے, لیکن اگر وہاں 5 مرلے کا پلاٹ کروڑ روپے کا فروخت ہوا نا تو آپ یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ وہ لوئر مڈل کلاس کی آبادی ہے. لوگوں نے وہاں خریدا کیوں کہ وہاں سے سی ایم ایچ قریب تھا, وہاں سے صدر قریب تھا, وہاں 100% کنجسٹڈ پاپولیٹڈ آبادی تھی اور وہاں کے پلاٹ اور وہاں کے مکان کی ڈیمانڈ تھی. اسی طرح بنی گالا کو دیکھیں, اس وقت وہاں پہ 7 لاکھ 10 لاکھ روپے مرلہ پلاٹ بک رہا ہے, مکان بھی فروخت ہو رہے ہیں. کیوں؟ ڈیمانڈ ہے, پلاٹ کی بھی ڈیمانڈ ہے, مکان کی بھی ڈیمانڈ. بارہ کے اندر دیکھ لیں پلاٹ اور مکان کی ڈیمانڈ ہے. اسی طرح آپ فیصل ہلز کے اندر دیکھیں, پلاٹ کی بھی ڈیمانڈ ہے, مکان کی بھی ڈیمانڈ ہے, دونوں چیزیں ڈیمانڈ پہ سیل ہو رہی ہیں. اگر آپ بلو ورڈ سٹی کے اندر ہیں, اگر آپ کنگڈم ویلی کے اندر ہیں, کیپٹل سمارٹ سٹی کے اندر ہیں, فیصل ٹاؤن فیز 2 کے اندر ہیں, پارک ویو سٹی کے اوورسیز بلاک کے اندر ہیں, گلبرگ کے پوزیشنل بلاکوں کے علاوہ کہیں بھی آپ نے فائل خریدی ہوئی ہے, تو آپ کا پلاٹ اس دن کریش سے نکل جائے گا جس دن آپ کی فائل پلاٹ بن جائے گی. یعنی کہ فائل سے آپ کے اس کا جو سٹیٹس ہے پلاٹ کا, وہ فائل کا, یعنی کہ فائل کا سٹیٹس آپ کا چینج ہو کے پوزیشنل پلاٹ پہ آ جائے گا اور آپ کے پلاٹ کی مارکیٹ میں ڈیمانڈ ہوگی. کوئی بندہ آپ کے پاس چل کے آئے گا کہ یہ پلاٹ فروخت کرتے ہو, اس کی کوئی قیمت بتائیں. اب یہاں پہ نا گورنمنٹ کا کسی قسم کا کوئی قصور نہیں ہے. اگر آج پاکستان کی اکانومی بہتر ہو جاتی ہے, جو ابھی ہوتی ہوئی نظر نہیں آتی, آج پاکستان میں سیاسی رساکشی جو ہے وہ بہتر ہوتی ہے, جو اگلے 3-4 سال 5 سال ہوتی ہوئی نظر نہیں آتی. اگر یہ دونوں چیزیں آج بھی بہتر ہو جاتی ہیں نا, تو پھر بھی آپ کا پلاٹ, یہ جو نئی ہاؤسنگ سوسائٹیز والوں کے پلاٹ ہیں, جو فائلیں ہیں مختلف دور دراز کی سوسائٹیز میں, یہ بہتر نہیں ہوں گی. انہیں پھر بھی ٹائم لگے گا. یہ ٹائم ٹیکنگ چیزیں. دیکھیں یہ جو یوز لیس پلاٹ ہے نا اور یوز لیس ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں, یہ تقریباً ہزاروں کی تعداد میں, پلاٹ تو کروڑوں میں لاکھوں میں, اور جو سوسائٹیز ہیں وہ ہزاروں کی تعداد میں. یہ یوز لیس سوسائٹیز کو اسلام آباد راولپنڈی میں ہی نہیں ہے, یہ یوز لیس سوسائٹیز لاہور کے اندر موجود ہیں, یہ یوز لیس سوسائٹیز کراچی کے اندر موجود ہیں, ملتان میں, سرگودا میں, سیالکوٹ میں. یہ یوز لیس ہاؤسنگ پروجیکٹ موجود ہیں کہ جو آج اگر آپ کو ہاؤسنگ سوسائٹی وہاں پہ پلاٹ دے دیتی ہے نا کہ یہ پوزیشنل آپ کا پلاٹ ہے جی, تو آپ وہاں پہ فوری طور پہ مکان بنا لیتے ہیں. نہ وہ مکان آپ کا رینٹ پہ لگتا ہے, نہ وہ مکان آپ اس میں جا کے خود رہتے ہیں. تو وہ کیا ہوا؟ یوز لیس ہوا, فضول ہوا ہے نا. تو ابھی جو آپ کے یوزفل پراپرٹی ہے, ٹھیک ہے, اسے دیکھ لیں, وہ آپ کی صدر کے اندر ہے, سارے بڑے شہروں کے صدر کے اندر ہے, سارے بڑے شہروں کے کنجسٹڈ پاپولیٹڈ ایریاز کے اندر ہے, تو اسے جا کے دیکھیں. پھر آپ کو سمجھ آئے گی کہ اس کی ڈیمانڈ ہے. آپ صدر میں آپ کا ایک پلاٹ پڑا ہوا ہے, مرگا میں ہے, اس کے علاوہ چکلالا سکیم 3 کے اندر ہے, ویسٹریج میں ہے, یا I8 کے اندر پڑا ہوا ہے, F72 کے اندر پڑا ہوا ہے. ان ایریاز میں جتنے آپ کے پلاٹ یا مکان پڑے ہوئے ہیں, پچھلے سال اس کا ریٹ کیا تھا, اس سال اس کا ریٹ کیا ہے, ذرا دیکھ لیجئے. وہ تو ڈالرز کے حساب سے اوپر جا رہا ہے مارکیٹ میں. دوسری طرف جو شہر سے دور دراز سوسائٹیز کے اندر فائلیں پڑی ہوئی ہیں, یا وہاں پہ آپ کے پوزیشنل پلاٹ ہیں, یا جلد بازی سے لالچ دے کے آپ کو مالک نے کہا کہ میں آپ کے ڈیولپمنٹ چارجز چھوڑتا ہوں یا یہ کرتا ہوں, آپ یہاں پہ گھر بنا لیں, آپ نے گھر بنا لیے, وہ ابھی آپ کو نہیں بالکل نظر آئیں گے, پروفٹ میں نظر آئیں گے. وہ ابھی آپ کو بالکل پروفٹ میں نہیں نظر آئیں گے, نمبر 1. اور نمبر 2, یاد رکھیں کہ ان کا میں آپ کو انالیسس بھی نہیں دے سکتا, نہ کوئی اور ریئل اسٹیٹ ایکسپرٹ دے سکتا ہے اس وقت تک جس وقت تک آپ کے پاس چل کے خود گاہک نہیں آتا کہ فلاں سوسائٹی میں آپ کا پلاٹ ہے, آپ بیچو گے.
आज ब्लू वर्ल्ड सिटी के अंदर जिसकी फाइल है वो बेचता है, बिकती है। कैपिटल स्मार्ट सिटी के अंदर डिमांड है, बिकती है। हालांकि कैपिटल स्मार्ट सिटी वाले तो सोशल मीडिया पे कह रहे हैं कि वहाँ पे शादी भी हो रही है, वहाँ पे इवेंट हो रहे हैं, ये हो रहा है, वो हो रहा है, लेकिन कुछ भी आपको डिमांड नहीं नज़र आ रही। सो मेरे ख्याल के अंदर पाकिस्तान प्रॉपर्टी के अंदर इतना बड़ा क्रैश नहीं है जितना यूजलेस प्रॉपर्टी के अंदर क्रैश है। सो पाकिस्तान प्रॉपर्टी के अंदर क्रैश आपको इतना नहीं नज़र आता, क्योंकि प्रॉपर्टी क्या है, आपकी एक ऐसी चीज़ है जो आप किसी भी वक्त आप उठा के बेच सकते हैं, शहर के अंदर है। अब यूजलेस प्रॉपर्टी आपकी वो है जो शहर से दूर दराज सोसाइटियों के अंदर पड़ी है। जब तक वहाँ पर आबादी नहीं पहुँचती, लोग जाके आबाद नहीं होते, उस वक्त तक आप मेरे ख्याल में अगर वहाँ पे ये सोचते हैं कि किसी किस्म का कोई क्रैश जो है वो ख़त्म होगा, तो मेरे ख्याल में नहीं होगा। इसी के साथ मुझे कामरान खान को इजाज़त दें, अगली वीडियो में मुलाकात करते हैं, तब तक खुदा हाफिज़। तमाम सब्सक्राइबर्स का शुक्रिया। MZS टीवी को आपके साथ 5 साल मुकम्मल हो गए हैं।